बुलेटिन का आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि शब मेराज के लिए पुलिस के सिक्योरिटी इंतजाम मुकम्मल। 5,500 से ज़ायद अफसरान और एहलकार शहरियों की हिफाजत पर मामूर होंगे। सिक्योरिटी इंतजाम निगरानी के लिए 6 डिविजनल SPs और 22 SDPOs तैनात। मसाजिद और हसास मकामात पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। DIG ऑपरेशंस का कहना है कि कैटेगरी A की 218, B कैटेगरी की 776 मसाजिद के गिर्द सिक्योरिटी हाई अलर्ट की जाएगी। तफसीलात जानते हैं वकास अहमद से। जी वकास, बताइएगा। मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। शब मेराज की मुनासबत से मुख्तलिफ मसाजिद में अज़कार की खसूसी महफ़िल का भी एहतमाम किया गया है, जिनकी सिक्योरिटी के लिए पुलिस की तरफ से खसूसी इंतजाम किए गए हैं। DIG ऑपरेशन ऑफिस के मुताबिक 5,500 से ज़ायद जो पुलिस एहलकार हैं वो आज शब मेराज की सिक्योरिटी पर ममूर होंगे, जिनकी सुपरविजन जो है वो अपडेट करने के लिए आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि लाहौर समेत मुल्क भर में शब मेराज आज इंतहाई मजहबी अकीदत और एहतराम से मनाई जा रही है। मसाजिद और जामियात को बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया। शब मेराज पर शहर की मसाजिद और जामियात में खुसूसी इबादत का एहतमाम किया जाएगा। महफिल मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुनक्किद की जाएंगी। खतीब दाता दरबार मुफ्ती मोहम्मद रमजान सियालवी कहते हैं, शब मेराज पर नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत मुस्लिमा के लिए 5 नमाजों का तोहफा दिया गया। उम्मत मुस्लिमा को शब मेराज पर ज्यादा से ज्यादा वक्त इबादत और रियाजत में गुजारना चाहिए। शब मेराज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मुबारक सफ़र है जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में और अहादीस बुखारी शरीफ और मुस्लिम में मौजूद है, जिसमें नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा, फिर सिदरतुल मुंतहा और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उसके दीदार से मुशर्रफ़ हुए। आज की रात का जो ख़ास पैगाम है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से हमारी निजात, फ़लाह और तरबियत के लिए नमाज का तोहफ़ा लेकर आए हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इस शब में जो कुछ मुशाहदात फरमाए, जिसमें जो लोग हुकूकुल्लाह की, हुकूकुल इबाद की अदायगी में कोताही करने वाले हैं, उनकी सज़ाओं का जिक्र है कि कैसे उन्होंने हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद में कोताही की और आज उन्हें कैसे वहाँ सज़ा दी जा रही है। शहर में सबसे बड़ा इज्तिमा दावत इस्लामी की जानिब से रेलवे ग्रिफन ग्राउंड मुगलपुरा में मुनक्किद होगा। दाता दरबार समेत दीगर मकामात पर भी महाफिल मुनक्किद की जाएंगी। कैमरामैन साकिब खुरम के साथ शाहिद सिपरा, सिटी 42 के फिरोजपुर रोड गुलाब देवी अंडरपास पर 8 गाड़ियां आपस में टकरा गईं। कलमा चौक से कैंची अमरसदू की जानिब जाते हुए गाड़ियां आपस में टकराईं। रश में एक गाड़ी के अचानक ब्रेक लगने से गाड़ियां कतार में टकरा गईं। हादसे के बायस फिरोजपुर रोड पर ट्रैफिक की रवानी मुतासर हो गई। तफसीलात जानते हैं उस्मान खादिम से। जी उस्मान, बताइएगा किस तरह से गाड़ियां लगीं? जी, गुलाब देवी अंडरपास में एक बड़ा ट्रैफिक हादसा पेश आया है, जहां पे कलमा चौक से मजंग की जानिब जाते हुए गुलाब देवी अंडरपास के नीचे 8 गाड़ियां आपस में टकरा गईं। कतार में ये गाड़ियां एक दूसरे के पीछे टकराती गई। रश के दौरान एक गाड़ी जो सबसे आगे थी उसने ब्रेक लगाई, जिसके बाद 7 मजीद गाड़ियां कतार में पीछे से टकराई, जिसके बायस गाड़ियों को शदीद नुकसान पहुंचा। ताहम कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। हादसे के बायस फिरोजपुर रोड पर ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर हो गई और गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। इतला मिलते ही ट्रैफिक पुलिस के एहलकार मौका पर पहुंच गए, जिन्होंने ट्रैफिक को कंट्रोल करने और गाड़ियों को सड़क से हटाने का अमल शुरू कर दिया है। रश के दौरान एक गाड़ी ने ब्रेक लगाई, जिसकी वजह से 8 गाड़ियां आपस में टकरा गई। सबसे आखिर में टकराने वाली गाड़ी को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा। ताहम गाड़ियों में सवार तमाम अफराद और ड्राइवर महफूज रहे हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया उस्मान खादिम अपडेट करने के लिए। खुश्क सर्दी में इजाफा, शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 14 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। शहर में सर्दी के बायस शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होने लगे। माहिरीन की शहरियों को बीमारियों से बचने के लिए एहतियाती तदबीर इख्तियार करने की हिदायत। तफसीलात जानते हैं आफाक नज़ीर से। जी आफाक, क्या तफसीलात हैं? बिल्कुल जी, शहर लाहौर के मौसम की बात की जाए तो लाहौर इस वक्त शदीद ठंड की लपेट में है। खुश्क सर्दी की लहर शहर में जारी है। शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 14 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है। आइंदा 24 घंटों के दौरान जो शहर का दर्जा हरारत है वो ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 5 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। हवाओं की बात की जाए तो 5 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से शहर में हवाएं चल रही हैं, जबकि हवा में नमी का तनासुब 65% रिकॉर्ड किया जा रहा है। दूसरी जानिब धुंध की बात
کر لی جائے تو دھند اس وقت جو ویزیبلٹی ہے وہ تو کافی حد تک جو ہے وہ کلیئر ہے، لیکن اس میں گزرتے وقت کے ساتھ جو اضافہ ہے وہ شدید متوقع ہے۔ ایسے میں جو ماہرین ہیں وہ شہریوں کو یہ ہدایت کر رہے ہیں کہ غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں، اور اگر انہیں سفر کرنا پڑتا ہے تو فوگ لائٹس کا استعمال کریں۔ دوسری جانب خشک سردی کے باعث جو شہریوں کی بڑی تعداد ہے وہ مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہی ہے، سینے، سانس، کھانسی سمیت مختلف بیماریوں میں لوگ مبتلا ہو رہے ہیں۔ ہسپتالوں میں جو ہے وہ رش دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ایسے میں ماہرین کی جانب سے یہی شہریوں کو ہدایت کی جا رہی ہے کہ ماسک کا استعمال کریں اور غیر ضروری طور پر جو ہے وہ سفر سے گریز کریں اور گرم ملبوسات کا جو ہے وہ استعمال کریں تاکہ وہ بہت شکریہ آفاق نذیر اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ سبززار بند روڈ، سنت نگر، کرشن نگر میں سوئی گیس کی بندش، گرین ٹاؤن، گلبرگ ٹاؤن شپ، جوہر ٹاؤن میں بھی سوئی گیس غائب، نشتر، یوحنا آباد، چنگی مسدو، کاہنہ کے مکین سوئی گیس سے محروم ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں رومیل الیاس سے۔ جی رومیل، بتائیے گا شہریوں کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل، سخت سردی میں سوئی گیس کی عدم فراہمی نے شہریوں کو مشکلات سے دوچار کر رکھا ہے، اور سوئی گیس نہ آنے کے باعث جہاں خواتین کو گھریلو امور نپٹانے میں مشکلات کا سامنا ہے، وہیں چھوٹے بچے اور بزرگ بھی جو ہیں وہ ہیٹر دستیاب نہ ہونے کے باعث بیمار پڑ رہے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ یہ شکوہ کر رہے ہیں کہ سوئی ناردرن گیس کمپنی جو ہے وہ وعدے کے مطابق کھانا پکانے کے اوقات کار میں بھی سوئی گیس کی فراہمی میں بالکل ناکام ہو چکی ہے۔ میں اس وقت نشتر کے علاقے میں موجود ہوں، جہاں پر ایک خاتون خانہ میرے ہمراہ ہیں۔ ان سے بات کریں گے اور جانیں گے کہ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ بتائیں جی، کیا کہیں گی آپ؟ ایل پی جی استعمال کر رہی ہیں آپ، تو اس کا بجٹ بھی آپ کو متاثر کر رہا ہے، مشکلات کا بھی آپ کو سامنا ہے، کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ جی، گیس کا تو سردیاں آتی ہیں، ہر سال ہی ایشو ہوتا ہے گیس کا کہ گیس مہیا نہیں ہوگی آپ کو، لیکن اب کہا گیا تھا کہ جی کھانے کے اوقات میں آپ کو گیس ملے گی، صبح کے ٹائم، شام کے ٹائم، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے، نہ صبح کے ٹائم گیس ہوتی ہے نہ شام کے ٹائم ہوتی ہے۔ صبح بچوں نے اسکول جانا ہوتا ہے، ان کے ناشتے وغیرہ کے لیے کوئی گیس نہیں ہوتی، اور اس کے لیے ہمیں یہ ایل پی جی، یہ سلنڈر یہ رکھنا پڑ رہا ہے، ایل پی جی استعمال کرنی پڑ رہی ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، گھر میں ڈر بھی لگتا ہے کہ یہ سلنڈر چولہا جلاتے ہوئے کہ ایک سہولت ہے مہیا، لیکن وہ ہمیں مہیا نہیں کی جا رہی۔ ایل پی جی کا ریٹ 310 سے 320 کے قریب یہ چلا گیا، اب ہم بل بھی پے کریں گے اور یہ بھی بھرائیں گے، تو پھر بجٹ ہمارا جو ہے وہ بالکل آؤٹ ہے۔ بچوں کی فیسیں اور خرچہ گھر کا ایک گھریلو عورت کے لیے تو یہ بالکل جو ہے نا مشکل ہو جاتا ہے کہ وہ کیسے بجٹ کنٹرول کرے۔ جی بالکل، ایل پی جی کے استعمال نے عام آدمی کے گھر کا جو بجٹ ہے وہ متاثر کر رکھا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بہت شکریہ رومیل الیاس اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ فنڈ کہاں اڑائے گئے، بد انتظامی کا ہولناک نتیجہ، غیر ملکی امداد بند، ایڈز اور ٹی بی کنٹرول پروگرامز کی فوراً فنڈنگ رک گئی، امراض کی تشخیص کے ساتھ علاج ختم ہو گیا، لاکھوں زندگیاں خطرے میں آ گئی۔ گلوبل فنڈ کی ناراضی کے اس نہج پر لے آئی، ایڈز اور ٹی بی کی متبادل فنڈنگ کا کوئی بندوبست نہیں۔ ایڈز اور ٹی بی کنٹرول پروگرامز میں وسائل کا بے دریغ استعمال ہوا، مریضوں کا بوگس ڈیٹا بھی مرتب کرنے کی شکایات موصول ہوئیں۔ گلوبل فنڈ نے ایڈز اور ٹی بی کنٹرول پروگرام کو فنڈنگ بند کر دی۔ ایڈز اور ٹی بی کے مریضوں کا علاج معالجہ متاثر ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ ایڈز اور ٹی بی کنٹرول پروگرامز کی فوراً فنڈنگ بند ہونے سے نیا بحران پیدا ہو سکتا ہے۔ ایڈز اور ٹی بی کی متبادل فنڈنگ کے لیے بھی کوئی بندوبست نہ ہو سکا۔ ذرائع کے مطابق محکمہ صحت کی افسر شاہی ایڈز اور ٹی بی کنٹرول پروگرامز کے بحران سے لاپرواہ دکھائی دیتی ہے۔ جون 2026 سے ایڈز اور ٹی بی کنٹرول پروگرام چلانا صوبائی حکومت کے ذمہ ہوگا۔ اس موقع تدارکیز ہائی کورٹ نے پی ایچ اے کو پارکس کو کمرشل مقاصد کے استعمال سے روک دیا، شہر کے 2 پارک ماڈل پارک کی طرح اصل حالت میں بحال کرنے کا حکم۔ پی ایچ اے کو پارک میں کمرشل سرگرمیوں سے قبل ماحولیاتی کمیشن سے رجوع کرنے کی ہدایت۔ داتا دربار کے قریب درخت کاٹنے جانے پر ماحولیاتی کمیشن کو معاملے کا جائزہ لینے کا حکم دے دیا۔ جسٹس شاہد کریم نے سمو تدارک کے متعلق کیس کی سماعت کی۔ ممبر ماحولیاتی کمیشن نے عدالتی احکامات پر عمل درآمد کے متعلق رپورٹ پیش کی۔ عدالت کو بتایا کہ پنجاب یونیورسٹی نے 35 میں سے 30 بسوں کی ویکس سرٹیفکیٹ حاصل کر لیے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ انڈسٹریل یونٹس آلودگی پھیلانے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ انڈسٹریل یونٹس کے لیے ایک باقاعدہ مانیٹرنگ یونٹ ہونا چاہیے۔ وکیل اظہر صدیق نے نشاندہی کی کہ داتا دربار کے قریب سڑک کی توسیع کے نام پر ایک درخت کاٹا گیا۔ جیسے شاہد کریم کی ممبر ماحولیاتی کمیشن کو معاملے کی چھان بین کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی۔ وکیل اظہر صدیق نے عدالت کو آگاہ کیا کہ ایم ڈی پارکس اینڈ ہارٹیکلچرز کو ڈی جی بنا دیا گیا۔ جیسے شاہد کریم نے استفسار کیا کہ آپ کیا چاہتے ہیں؟ وکیل اظہر صدیق نے کہا کہ پی ایچ اے ادارے کو چیلنج کرنے کا منصوبہ بنا لیا ہے۔
अदालत ने रिमार्क्स दिए कि PHA को सिर्फ पार्क्स की देखभाल करनी चाहिए, ना कि इन्हें कमर्शियल सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल करे। अगर इस हवाले से अदालती फैसले हैं तो अदालत में पेश किए जाए। दौरान समाअत वफाकी हुकूमत की जानब से डिप्टी अटॉर्नी जनरल असद अली बाजवा, डिप्टी डायरेक्टर माहौलियात अली इजाज व दीगर अफसरान पेश हुए। हाई कोर्ट ने केस की मजीद समाअत 23 जनवरी तक मुलतवी कर दी। कैमरामैन खालिद मलिक के हमरा मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42। और अब बात करेंगे बसंत की। बसंत पर लाहौरियों के लिए एक के बाद एक मौज। फरवरी के पहले हफ्ते शहरी लॉन्ग वीक एंजॉय करेंगे। बसंत पर सूबाई दारुल हुकूमत में 4 छुट्टियां मुतवक्के हैं। बसंत आई, जश्न और छुट्टियों की बहार ले आई। बसंत के मौके पर लाहौर में तातीलात के बायस शहरी एक तवील वीकेंड एंजॉय कर सकेंगे। जराये के मुताबिक जुमेरात 5 फरवरी को यौम कश्मीर की छुट्टी पहले से तय है। हफ्ता और इतवार को भी सरकारी दफातर और तालीमी इदारे बंद होंगे। इंतजामिया की जानिब से जुमा 6 फरवरी को खुसूसी छुट्टी देने की तजवीज जेर गौर है। मंजूरी की सूरत में लाहौरियों को 5 से 8 फरवरी तक मुसलसल 4 छुट्टियां मिल जाएंगी। हुकाम का कहना है कि तातीलात का मकसद बसंत को यादगार और महफूज बनाना है। तातीलात से शहर में ट्रैफिक का दबाव कम होगा। सड़कों पर मोटरसाइकिल्स की तादाद भी कम रहेगी। हुकूमत की जानिब से शहर में 6, 7 और 8 फरवरी को बसंत मनाने का ऐलान किया गया है। इस दौरान शहरियों को ट्रांसपोर्ट भी मुफ्त मुहैया की जाएगी। इन दिनों में साउंड सिस्टम एक्ट के तहत कार्रवाइयां भी न किए जाने पर गौर किया जा रहा है, ताकि लाहौरिये पतंगबाजी के साथ म्यूजिक का तड़का भी लगा सकें। ताहिर जमील खान, सिटी 42। ई कॉमर्स गेटवे पाकिस्तान प्राइवेट लिमिटेड के ज़ेर एहतमाम प्रेस क्लब में ग्लोबल CISO समिट एंड फ्यूचर लीडर्स अवार्ड 2026 पाकिस्तान एडिशन बारे प्रेस कॉन्फ्रेंस, साइबर सिक्योरिटी और रुझान की हामिल टेक्नोलॉजीज़ के मुस्तकबिल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सदर ग्लोबल CISO फोरम डॉक्टर एड्रिल ओजाका की शिरकत। ITCN एशिया और वर्ल्ड CISO फोरम के एडवाइजर सैयद अब्दुल कादिर, इवेंट डायरेक्टर ITCN एशिया उमैर निजाम शरीक हुए। मुकर्रीन ने बताया कि ग्लोबल CISO समिट एंड फ्यूचर लीडर्स अवार्ड्स 2026 पाकिस्तान एडिशन 18 जनवरी को एक्सपो सेंटर में होगा। सैयद अब्दुल कादिर का कहना था कि समिट ITCN एशिया के ज़ेर एहतमाम और ग्लोबल CISO फोरम के ताउन से मुनक़िद किया जा रहा है। आलमी माहिरीन शिरकत करेंगे। पाकिस्तान में अगर इतने बड़े बड़े लीडर्स और इतने फ्यूचर लीडर्स के बारे में जब इनको अवार्ड्स मिलेंगे, इनकी रिप्रेजेंटेशन होगी, तो दुनिया में हमें काम कितना मिलेगा, दुनिया में हमें टेक्नोलॉजी के प्रोजेक्ट्स कितने मिलेंगे, साइबर सिक्योरिटी के प्रोजेक्ट्स कितने मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान SIFC की सपोर्ट, STCA की सपोर्ट से पाकिस्तान का जो लोकल इकोसिस्टम है वो कितने बेहतरीन तरीके से मैनेज होगा। सदर ग्लोबल CISO फोरम डॉक्टर एड्रिल ओजाका ने कहा, समिट में 500 से ज्यादा मुल्की और गैर मुल्की साइबर सिक्योरिटी और IT माहिरीन शिरकत करेंगे। साइबर रेजिलियंस, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, मसनूई जहानत, क्लाउड सिक्योरिटी और गवर्नेंस जैसे अहम मौज़ूआत ज़ेरे बहस आएंगे। The more we are attached to technology, the risks are getting higher, and if you don't act, if you don't learn, if you don't participate, you can be a victim very easily. We all work hard to save some money to build a future. One click can cost all your future. So please take it serious. मुंतज़मीन के मुताबिक फ्यूचर लीडर्स अवार्ड्स के तहत IT और साइबर सिक्योरिटी के शोबे में नुमाया खिदमात अंजाम देने वाली शख्सियात को एजाज़ात से नवाजा जाएगा। मकामी और आलमी इदारों की बड़ी तादाद बतौर पार्टनर इवेंट का हिस्सा बनेगी। कैमरामैन मकसूद भट्ट के साथ उस्मान खादिम कंबो, सिटी 42। पंजाब के सरकारी डेंटल कॉलेजेस की सिलेक्शन लिस्ट जारी। USH ने सरकारी डेंटल कॉलेजेस की पहली सिलेक्शन लिस्ट जारी कर दी। पंजाब में BDS का कम से कम मेरिट 94.32% रहा। सबसे ज़्यादा डोनेंट मॉर्सी कॉलेज ऑफ डेंटिस्ट्री लाहौर का 94.58% मेरिट रहा। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डेंटिस्ट्री मुल्तान का मेरिट 94.43% रहा। फातिमा जिन्ना इंस्टीट्यूट ऑफ डेंटल साइंसेस लाहौर का मेरिट 94.37% रहा। डेंटल इंस्टीट्यूट पंजाब मेडिकल कॉलेज फैसलाबाद का मेरिट 94.32% रहा। सिलेक्शन लिस्ट UHS की वेबसाइट पर देखी जा सकती है। तर्जुमान US के मुताबिक पंजाब के 4 सरकारी डेंटल कॉलेजेस में ओपन मेरिट में 235 सीटें हैं। मुंतखब उम्मीदवारों के लिए फ़ीस जमा कराने की आखिरी तारीख 21 जनवरी है। तर्जुमान के मुताबिक फ़ीस चलान UHS के दाखिला पोर्टल से डाउनलोड किया जा सकता है। वासा पंजाब बोसीदा लाइनों की तामीरों के साथ साथ नकारा मशीनरी भी बदलेगा। वासास कनेक्शन से पानी के फराहमी निकासियाँ बेहतर बनाने पर अमली काम का आगाज़ कर दिया गया। वज़ीर हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट बिलाल यासीन की ज़ेर सदारत वासास की कारकर्दगी का जायज़ा इजलास हुआ। DG वासा पंजाब तैयब फरीद, MD वासा गुफरान अहमद और दीगर वासास के MDs की बजरिया वीडियो लिंक शिरकत की।
وزیر ہاؤسنگ نے کہا کہ سیوریج لائنوں کی ری ماڈلنگ اور کھلی نالیوں کو سیوریج سسٹم میں بدلنے پر کام جاری ہے۔ صدر مسلم لیگ کاف چودھری شجاعت حسین سے سید علی گیلانی کی رہائش گاہ پر ملاقات۔ صوبائی وزیر شافع حسین بھی ملاقات میں موجود تھے۔ علی حیدر گیلانی نے چودھری شجاعت حسین کی خیر دریافت کی۔ ظہراللہ روڈ پر پاکستان مسلم لیگ کاف کے صدر اور سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین سے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی پنجاب سید علی حیدر گیلانی نے ملاقات کی۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین بھی ملاقات میں موجود تھے۔ لاہور میں بدبخت باپ کا اپنی ہی 2 بیٹیوں سے زیادتی کا افسوسناک واقعہ۔ چیئرپرسن پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی ہینا پرویز بٹ کی متاثرہ بچیوں کے گھر آمد، والدہ سے ملاقات، ہمدردی کا اظہار کیا۔ متاثرہ خاندان کو انصاف فراہمی کی یقین دہانی کروائی۔ پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے مرکزی ملزم کو گرفتار کر لیا، جس سے دوران تفتیش اقبال جرم کر لیا۔ واقعے کی تفتیش قانون کے مطابق مکمل رفتار سے جاری ہے۔ ہائی کورٹ بار میں خواتین میں کینسر کے عنوان سے آگاہی سیمینار۔ ڈاکٹرز نے خواتین کو کینسر کی علامات، بچاؤ، بروقت تشخیص، علاج بارے معلومات فراہم کی۔ تقریب کا اہتمام لاہور ہائی کورٹ بار اور المکی مدنی ڈائلسس سینٹر کے باہمی اشتراک سے کیا گیا۔ ماہر ڈاکٹرز نے خواتین میں پائے جانے والے مختلف اقسام کے کینسر، ان کی ابتدائی علامات، بچاؤ، بروقت تشخیص اور جدید علاج کے طریقہ کار پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ مسلم ہینڈز آرگنائزیشن کے وفد کا پاکستان فٹ بال ہاؤس کا دورہ۔ برطانوی فٹ بال کلب ویسٹ ہیم کے کوچ راشد عباد بھی ہمراہ موجود تھے۔ تفصیلات جانتے ہیں رانا اظہر نور سے۔ رانا اظہر، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، مسلم ہینڈز کے وفد نے دورہ کیا آج پی ایف ایف ہاؤس کا، اور ملاقات یہاں پہ کی بات کریں گے۔ آپ صاحب، آپ وائس پریزیڈنٹ ہیں پی ایف ایف کے، مسلم ہینڈز کا وفد یہاں پر آ جایا تھا اور امریکی کوچ یہاں پر آئے تھے، اس سے کتنا فائدہ ہوگا فٹ بال کے فروغ کے پاکستان میں؟ جی بالکل، اس میں آج مسلم ہینڈز کا وفد یہاں پہ تشریف لایا تھا، وزٹ کیا تھا۔ ان کے ساتھ ویسٹ ہیم یونائٹیڈ کے کوچ تھے راشد عبا صاحب، تو ہم نے ان کو ویلکم کیا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ کوچنگ ایجوکیشن جو ہے وہ پاکستان میں بہت ضروری ہے، کیونکہ پچھلے 8-10 سال سے اس طرح کام نہیں ہوا ریفریز کے اوپر، کوچز کے اوپر۔ تو اب یہ ہے کہ پاکستان میں یہ ہم ورکشاپ کروائیں گے، اور پاکستان فٹ بال فیڈریشن اور مسلم ہینڈز مل کے انشاءاللہ تعالیٰ اس کا انعقاد کریں گے، اور اوور دا پاکستان، اوور ورلڈ ہم ورلڈ سے لے کے آئیں گے، اچھے کوچز لے کے آئیں گے جو کوچنگ ایجوکیشن ہماری نیو جنریشن کو دے، تاکہ لوگوں کو کوچنگ کے حوالے سے بھی پتہ چلے۔ رانا اظہر نور اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ رہیے City 42 کے ساتھ۔